له ډېرو کوښښونو او تکلیفونو وروسته نن په 14 ستمبر باندې د پاک افغان بارډر بادني د دروازې افتتاح وسوله. له ننه په ایسته به په دغه دروازه باندې د هر قسم تجارت لپاره ګاډیانې ځي راځي او د پښو تګ راتګ به هم خلاص وي. خیر مبارک الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلى آله ربنا एक इफ्तिताह पाकिस्तान आवाम के लिए बिलखुसूस बादीन आवाम के लिए तरक्की का जरिया बना दे, तिजारत की तरक्की का जरिया बना दे, माशी तरक्की का जरिया बना दे, इक्तिसादी तरक्की का जरिया बना दे, या इलाही इक्तिसादी तरक्की का जरिया बना दे, या इलाही पाकिस्तान के लिए तरक्की का जरिया बना दे, भाई से बरकत बना दे। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। आपको बहुत मुबारक हो साहब, आप लोग बहुत मुबारक हो साहब, हाजी साहब। एक मिनट सर।